अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहा है। करोड़ दुरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने अडियाला जेल से बड़ा ऐलान कर दिया है। जब सियासत जाती उम्रा नहीं, बिलावल हाउस नहीं, बल्कि अडियाला के गिर्द घूम रही है, तो फैसले भी अडियाला में हो रहे हैं। और इमरान खान साहब ने मियाँ वाली से इलेक्शन लड़ने का ऐलान करते हुए फतह मक्का मॉडल अपनाने का इंदिया दे दिया है। ये फतह मक्का मॉडल के तहत क्या होगा और कप्तान की सियासत का रुख कैसे तब्दील दिखाई दे रहा है, जिसमें मौलाना फजलुर रहमान से बातचीत हो रही है, जिसमें पीपल्स पार्टी से बातचीत का इंदिया दिया जा रहा है, होने क्या जा रहा है। दूसरी जानिब मियां नवाज शरीफ की जेर सदारत आज जाती उमरा में बड़ी बैठक हुई है, जिसमें लीगी क़यादत सर जोड़कर बैठी और मशवरा दिया गया है कि हुकूमत ना लें। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून क्या सोच रही है, ये मामला भी आज के इस व्लॉग में टेकअप करेंगे। और कल मैसिव एहतजाज होने जा रहा है, खासकर लाहौर के मॉल रोड पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज करने का ऐलान कर दिया है। कल क्या होगा, पहले हमने देखा कि तहरीक इंसाफ के एहतजाज से पहले पुलिस ने रैलियां निकालना शुरू कर दी, तो कल क्या होने जा रहा है, ये जोर का जोड़ कैसे पड़ेगा, तमाम तर मामला आज के इस व्लॉग का हिस्सा होंगे। लेकिन उससे पहले मैं इंतहाई अदब से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना हरगिज ना भूलिएगा, और अगर बेल आइकन प्रेस करेंगे तो ऐसी बहुत सारी वीडियोस बर वक्त और तवातुर से आपकी निगाह से गुजरती रहेंगी। मेरे समझदार पाकिस्तानियों, सबसे पहले तो आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक इजलास, आला सतही इजलास हुआ है। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की जेर सदारत, जिसमें शहबाज शरीफ भी मौजूद थे, इसहाक डार भी थे, मरियम नवाज भी थी, हमजा शहबाज भी थे, सलमान शहबाज भी थे, इसमें राना तनवीर भी थे, एहसन इकबाल भी थे, ख्वाजा साद रफीक भी थे, यानी कोरम पूरा था। और इस इजलास की अंदरूनी कहानी यह है कि शुरका की जानिब से नवाज शरीफ साहब को भी यही कहा गया कि नून लीग को मरकज में हुकूमत नहीं बनानी चाहिए। और इस वक्त इस पोजीशन में हम नहीं हैं कि मरकज में हुकूमत बना के जो रिस्पॉन्सिबिलिटी या बर्डन ऑफ शेयरिंग या बर्डन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने कंधों पर उठा ले और उसके बाद वही हाल हो जो पीडीएम की 16 माह की हुकूमत के अंदर हुआ। और नवाज शरीफ साहब ने जवाबन ये कहा कि अगर तो इत्तेहादी हुकूमत बनानी है, अगर किसी को बहुत शौक है, और जाहिर है वो जिसको कह रहे हैं उसको बखूबी अंदाजा है, इस्टेब्लिशमेंट और फिर शहबाज शरीफ साहब, ये गठजोड़, इसहाक डार भी उसमें बराबर के शरीक है। वो कहते हैं कि अगर वफाक में हुकूमत बनानी है, नवाज शरीफ कहते हैं, तो फिर जो इत्तेहादी हैं उनकी गैर मंतकी और हर तरह की बात, यानी जो गैर उसूली बातें हैं वो नहीं माननी। यानी वो इशारा कर रहे हैं खासतौर पे पीपल्स पार्टी की तरफ। और मैं आपको ये बता दूं कि जब से ये मामला हुआ है, आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ साहब के माबैन कोई कॉन्वर्सेशन नहीं हो रही है, ना ही कोई मुलाकात हुई है। एक मुलाकात एक्सपेक्टेड थी कि होगी, लेकिन वो मुलाकात जाती उमरा में नहीं हो सकी, जिसके बाद शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में एक वक्त बिलावल हाउस पहुंच गया। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खूब भाव लगा रही है, और जहां नून लीग पीपल्स पार्टी के साथ चलने को तैयार नहीं है, वहीं मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी आसिफ अली जरदारी से मुताल्लिक एक बात कर दी है। और मफामत का बादशाह नहीं है, बल्कि अपने वेस्टेड इंटरेस्ट का बादशाह कह के उसका मफहूम यह है। मौलाना फजलुर रहमान साहब आसिफ अली जरदारी साहब से मुताल्लिक ये कह रहे हैं, और लगता है कि सबसे बड़ा जो शिकवा है मौलाना फजलुर रहमान को आसिफ अली जरदारी साहब से है। और बावजूद इसके कि पीडीएम के अंदर पीपल्स पार्टी मौजूद नहीं होती, और पीपल्स पार्टी के मौजूद ना होने की एक बड़ी वजह ये तनाज़ा भी था, और पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान जो है उनके माबैन अभी उस तरह से लाइन और लेंथ सेम दिखाई नहीं दे रही एज फार एज स्टेटमेंट्स आर कंसर्न। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इस इजलास के अंदर जहां नवाज शरीफ साहब को मरकज में हुकूमत ना बनाने का मशवरा दिया गया है, वहीं पर यह बात भी कुछ लोगों की तरफ से सामने आई कि जी हुकूमत इसलिए बना रहे हैं कि रियासत बच सके, मईशत सबसे पहले होनी चाहिए, रियासत बचाओ मिशन पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को काम करना चाहिए। और खैर, जो ओवरऑल कंसेंसस है शुरका के माबैन, और फिर जो हमारी नून लीग के चंद जो सीनियर ज़ोमा हैं उनसे आज बात हुई है, तो वो शहबाज हुकूमत को अपनी हुकूमत नहीं मान रहे। वो जावेद लतीफ़ साहब हैं, उन्होंने तो आज ट्वीट करके बाकायदा तौर पर अपनी भड़ास निकाली और कहा है कि नून लीग अगर वफाक में हुकूमत ना बनाए, पंजाब तक महदूद रहे और रिवाइवल की जंग लड़े, तो मैं बताऊंगा कि 8 फरवरी को धांधली करने वाले कौन है, इलेक्शंस में क्या हुआ है, ये राज है जो मैं बता दूंगा। यानी दबे अल्फाज में वो नून लीग के शहबाज कैंप से खासे नालायक और होंगे भी, जाहिर है नवाज कैंप के लोगों को तो बिल्कुल ऐसे उड़ा दिया गया। और एक दो और लोग हैं जो
نون لیگی قائد نواز شریف کو ہی مانتے ہیں اور اس میں حقیقت بھی ہے، وہ شہباز کے ساتھ چلنے کو تیار ہی نہیں ہے. تو اس وقت نون لیگ کے اندر سخت ریزرویشنز پائے جاتے ہیں. اس وقت ایک مشاورت کے اندر ایک کثرت رائے سے یہ بات پریویل کر رہی ہے کہ نون لیگ کو مرکز میں حکومت نہیں بنانی چاہیے. اب نون لیگ بھی مرکز میں حکومت بنانے کے لیے تیار نہیں ہے. ٹو سم ایکسٹینٹ پاکستان تحریک انصاف بھی تیار نہیں ہے. آلدو پاکستان تحریک انصاف نے ایک بہت بڑا اکٹھ میریٹ ہوٹل کے اندر کیا. پاکستان تحریک انصاف یہ کلیم کرتی ہے کہ ان کے پاس میجورٹی ہے اور 2/3 میجورٹی ہے اور وہ سبسٹینشیل ایویڈنسز کے ساتھ پروف کرنے کو تیار ہے. آج عمران خان صاحب نے اڈیالہ سے اعلان کر دیا کہ جلد میاں والی سے الیکشن لڑوں گا اور میاں والی سے الیکشن لڑنے کے بعد میں فتح مکہ کے ماڈل کو اپناؤں گا اور عام معافی کا اعلان کر دوں گا. یعنی اس میں کسی کو جیل میں نہیں ڈالوں گا. یہ ایک 180 ڈگری کا سٹانس میں تضاد ہے، شفٹ ہے، جو بڑا اچھا، بڑا خوشکن اور خوشائند شفٹ ہے کہ عمران خان صاحب لگتا ہے کہ جیل میں رہ کے بہت کچھ سیکھ رہے ہیں. اب وہ سیاست سیکھ رہے ہیں اور سیاست میں ان کو پتہ ہے کہ بند گلی نہیں ہوتی. مولانا فضل الرحمان کے در پر پی ٹی آئی کے دستک دینا، جماعت اسلامی کے ساتھ باوجود اس کے کہ جماعت اسلامی ناراض ہوئی ان کو منانے کے لیے پہنچنا، پیپلز پارٹی کو کل کے احتجاج میں دعوت دینا، یہ وہ سب باتیں ہیں جو بڑی میچور پالیٹکس کی طرف، اور ظاہر ہے جیلوں میں رہ کے لیڈر بنتے ہیں اور جب مار کھاتی ہیں نا پارٹیاں تو وہ دھل کے نکلتی ہیں، مزید سٹرونگ ہو کے نکلتی ہے. تو لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اصل میں اب جماعت بن رہی ہے. اب اس نے اپنا دھارا جو ہے، رخ جو ہے متعین کر لیا ہے اور کپتان کی جو باتیں ہیں اس وقت بڑی میچور نظر آ رہی ہیں. نہ تو کوئی بھی جماعت اس وقت حکومت بنانے کی پوزیشن میں نہیں ہے، نہ ہی موڈ میں ہے اور نہ ہی سنجیدہ دکھائی دیتی ہے. اب سوال سب سے بڑا یہ ہے کہ ہوگا کیا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کبھی امکانات موجود ہیں کہ شہباز شریف صاحب وزارت عظمیٰ کی کرسی پر براجمان نہ ہو سکتا ہے. کبھی امکانات، دو ہی آپشنز ہیں ایسی صورت میں جب کوئی بھی حکومت لینے کو تیار نہیں ہوگا. یا تو کوئی قومی حکومت بن جائے یا پھر الیکشنز دوبارہ کرائے جائیں. اور پھر ایک پٹیشن بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پاس ہے جس پہ 3 رکنی بینچ بن گیا ہے. دو آپشنز ہیں. اب دو آپشنز میں سے جو وائبل آپشن ہے وہ کیا ہے؟ کیا ری الیکشن کو وائبل آپشن ہے ایک ایسے وقت میں جب ہم آئی ایم ایف کے در پہ دستک دے رہے ہیں 12 اپریل کو پھر ہم $6 ارب کی بھیک مانگ رہے ہوں گے؟ تو ری الیکشن کا کٹا تو نہیں کھول سکتے، نہ تو ملک کی اکانومی اس کی متحمل ہو سکتی ہے. قومی حکومت کیسے بنے گی؟ یعنی سب لوگ اکٹھے ہو جائیں بشمول عمران خان، بشمول پیپلز پارٹی، اور جس میچورٹی کا جو میں اشارہ کر رہا ہوں، جس میچورٹی کا مظاہرہ عمران خان صاحب کر رہے ہیں، تو لگ یہ رہا ہے کہ الٹیمیٹلی سب کو ایک ساتھ ٹیبل پہ بیٹھنا پڑے گا. اور میری تو یہ گزارش بھی ہوگی، میری ریکویسٹ بھی ہوگی دست بستہ کہ سارے لوگ، تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ایک بار ایکا کر لیں، کنسنسس کر لیں اور طے کر لیں کہ ہم نے ایک پلیٹ فارم پہ، ایک فورم پہ جمع ہونا ہے اور اسٹیبلشمنٹ سے ڈسٹنس کر لیں. نو میٹر واٹ، سب لوگ مل کے کنسنسس کر لیں کہ ہمیں جتنی مرضی لیوکریٹو آفر دے اسٹیبلشمنٹ، کوئی چیف آف دی آرمی سٹاف بلائے، کوئی ڈی جی آئی ایس آئی بلائے، ہم نے جا کے نہ کسی کے ہاتھ پہ بیعت کرنی ہے اور نہ ہی کسی کے کہے پر ماننا ہے. جیسے مولانا فضل الرحمان آج کہہ رہے ہیں، اس نے کہا ووٹ آف نو کانفیڈنس لیا، اس نے کہا گرا دو، اس نے کہا ہٹا دو، اس نے کہا بھی تم آ جاؤ وہ چلے جائیں گے. یہ نہ کریں، بیٹھ کے وہ چارٹر آف ڈیموکریسی ہے، چارٹر آف اکانومی کر لیں تو میرا خیال ہے کہ معاملات بہت بہتر ہو جائیں گے. اور جو ٹون اور ٹینر عمران خان صاحب کا دکھائی دے رہا ہے، لگتا ہے کہ وہ بڑے پن کا مظاہرہ وہ بھی کریں گے اور دیگر جو زعما ہیں وہ بھی ذرا تھوڑے بڑے پن کا مظاہرہ کریں گے. اور جب عمران خان نے کہہ دیا کہ فتح مکہ ماڈل اور عوام معافی ہوگی تو کیا پھر امر مانے ہے کہ سب کے لیے پھر ایک دفعہ اگر آپ نے نکالنا ہی ہے، سب کو دھونا ہے، تو معافی کا اعلان کر دے، پھر بیٹھے اور اسٹیبلشمنٹ بھی ذرا کھلے دل کا مظاہرہ کرے، تھوڑی ہمت پیدا کرے، آئے سب کو ایک میز پہ بٹھائیں. کیونکہ اس وقت عام پاکستانی، سمجھدار پاکستانی سمجھ رہا ہے کہ ملک کے مسائل کا حل کسی کے پاس نہیں ہے، نہ کوئی حکومت لینا چاہتا اور نہ کسی کے پاس مشکلات کا حل ہے. تو آئی ہوپ کہ سینٹی پریویل کرے گی اور اس وقت جو ایک مخمصہ ہے اور اسٹیبلشمنٹ ایک بند گلی میں آ گئی ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ فیصلہ کیا کرنا ہے، تو پھر سب کو بٹھا لیں اور ملک کا سوچیں. آئی ہوپ کہ میری بات وہاں تک پہنچی ہوگی جہاں تک پہنچانی اور جہاں سے پہنچانے کی کوشش کی ہے. ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن پریس کر دیجیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.